Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा 102 खोलें, पेज 102, यूनिट नंबर 5 है, सबक नंबर है 1। सबक का नाम है अहले ज़मीं अदालत आलिया में। अहले ज़मीं जो ज़मीन पे रहने वाले लोग हैं, अदालत आलिया में क्यों हैं? अपने कामों की वजह से कि हम माहौल को गंदा कर रहे हैं, हम गाड़ियाँ ऐसी इस्तेमाल करते हैं जिनका धुआं माहौल को आलूदा कर रहा है, हम ऊंची आवाज़ में डेक लगा देते हैं या बेजा स्पीकर का इस्तेमाल करते हैं जिससे शोर की आलूदगी फैल रही है। इसी तरह से हम फैक्ट्रियों के जो गंदा धुआं है उसको ऐसी फ़िज़ा में छोड़ देते हैं, इसकी वजह से हवा आलूदा हो रही है और ज़मीन के गिर्द जो एक ग़िलाफ़ है वो कमज़ोर होता जा रहा है, जिसकी वजह से हमें ही परेशानियों का सामना होगा। तो खलास से आया हुआ एक पता ही नहीं कि जो खलाई मखलूक है उसने ज़मीन वालों के ख़िलाफ़ अदालत में मुकदमा दर्ज कराया है कि उनका भी कुछ ख्याल करें, क्योंकि अगर वह ख्याल नहीं करेंगे तो सियारे तबाह हो जाएंगे। अगर ना यहाँ पे ख्याल किया गया तो सियारे तबाह हो जाएंगे। ये एक ड्रामा है, ड्रामे की सूरत में ये पेश किया जा रहा है। किरदार कौन कौन सा इसमें? खलाई मखलूक जो दुनिया के बाहर खला से आई हुई मखलूक हो। अहले ज़मीन का नुमाइंदा वकास है। जज चौबदार चपड़ासी को बोलते हैं। वकील सफाई जो हुकूमत की तरफ से वकील मुकर्रर किया गया है। वकील इस्तगासा जो मुकदमा दायर करने वाले यानी खलाई मखलूक का वकील है। इसमें कौन कौन से हमें किरदार नज़र आ रहे हैं? एक खलाई मखलूक है और जो एक अहले ज़मीन का नुमाइंदा है, एक जज है, एक चौबदार है, वकील सफाई है जो हुकूमत की तरफ से है और वकील इस्तगासा जो कि खलाई मखलूक की तरफ से है, जिसने मुकदमा दर्ज करवाने वाले का जिसने साथ दिया है। खलाई मखलूक का एक फ़र्द जो कि तकरीबन 1000 साल पहले भी ज़मीन का दौरा कर चुका था, आजकल दोबारा ज़मीन पर आया हुआ है। वो यहाँ के हालात और माहौल देखकर सख्त परेशान है। वो अक्सर दूसरे सियारों पर भी जाता रहता है और जानता है कि जब हालात और माहौल ऐसे हो जाएं जैसे कि ज़मीन पर हो रहा है तो सियारे तबाह हो जाते हैं। वह अहले ज़मीन का समझाना चाहता है, इसलिए इसने एक मुकदमा अदालत आलिया में दायर किया है। अहले ज़मीन की नुमाइंदगी 12 साला लड़का वकास कर रहा है। आइए कमरा अदालत में चलें। सबसे पहला मंजर है, लोग बैठे हैं, जज साहब के आने पर सब खड़े हो जाते हैं और जब वो बैठते हैं तो सब बैठ जाते हैं। उनके एहतराम में खड़े हो गए थे सब। चौकीदार ऊंची आवाज़ में कहते हैं, बुलंद आवाज़ में, खलाई मखलूक के नुमाइंदे हाजिर हूँ। वकील कहते हैं, ज़रा आहिस्ता भई, खलाई मखलूक और वकास कटहरे में पहले ही मौजूद हैं। चौबदार आहिस्ता आवाज़ में अपना जुमला दोहराता है। वकील इस्तगासा, जी जनाब, तो आप हल्फ उठाइए कि मैं जो कहूँगा, सच के सिवा कुछ ना कहूँगा। कि जब भी कुछ होता है ना, जब भी अदालत में हाजिर होते हैं, पेश होते हैं, तो पहले हल्फ लेना पड़ता है, हल्फ लिया जाता है कि जो भी कहेंगे सच कहेंगे। खलाई मखलूक, जो कहूँगा, सच के सिवा कुछ ना कहूँगा। वकील इस्तगासा, आपने अहले ज़मीन के ख़िलाफ़ जो मुकदमा किया है इसकी वजह क्या है? मखलूक, इसकी कोई एक वजह हो तो बताऊं। आज से तकरीबन 1000 साल पहले भी मैं इस सियारे पर आया था। इस वक्त यहाँ हर तरफ सब्ज़ा था, हरियाली ही हरियाली थी, खुशबुएं हर तरफ फैली हुई थी, हवा ताज़ा और पाकीज़ा थी। हर तरफ परिंदों की चहचहाहट और साफ शफाफ झरनों के बहने की आवाज़ें कानों में रस घोलती थी। मेरा दिल यहाँ से वापस जाने को नहीं चाह रहा था, लेकिन मेरा वक्त ख़त्म हो गया था, इसलिए मैं वापस चला गया। वकील सफाई मुदाखलत करते हुए, अगर आप मुख्तसरन बताएं तो ज़्यादा बेहतर। वकील इस्तगासा, मोहतरम जज साहब, वकील सफाई मेरे मौक्किल को परेशान कर रहे हैं। जज, एतराज़ कबूल किया जाता है।
کہ اب وہ ان سے ایسے کوئی بھی سوال نہیں کریں گے۔ صفحہ 103 پہ آ جائیں، پیج 103۔ خلائی مخلوق: جی تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اب جب سے میں یہاں آیا ہوں مجھے ایک دن بھی سانس لینے کے لیے تازہ ہوا نہیں ملی۔ شور تو اتنا ہے کہ میں سوچ رہا ہوں کہ اپنے کان مستقل بند ہی رکھوں۔ سبزہ اور ہریالی تو کہیں کہیں کسی پارک ہی میں نظر آتی ہے۔ بہتے جھرنوں کی بجائے جگہ جگہ گندے اور غلیظ پانی کے نالے بہتے نظر آ رہے ہیں۔ وکیل استغاثہ: کیا آپ کے خیال میں ان سب تبدیلیوں کے ذمہ دار زمین کے لوگ ہیں جو آپ نے ان پر مقدمہ کر دیا ہے؟ خلائی مخلوق: جی ہاں، میرا یہی خیال ہے اور اس لیے میں نے یہ مقدمہ کیا ہے۔ چوبدار: اہل زمین کے نمائندے حاضر ہوں۔ وکاس کھڑا ہوتا ہے۔ وکیل صفائی: جی جناب، حلف اٹھائیے کہ میں جو کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہ کہوں گا۔ وکاس: میں جو کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہ کہوں گا۔ وکاس اب حلف لے رہا ہے جو کہ اہل زمین کا نمائندہ ہے۔ وکیل صفائی: آپ خلائی مخلوق کے اس دعوے کے جواب میں کیا کہنا چاہیں گے؟ وکاس: میں ان الزامات کا ذمہ دار اہل زمین کو سمجھتا تو ہوں، لیکن یہ ہماری مجبوری ہے۔ ہمیں فرنیچر کے لیے لکڑی چاہیے، ایندھن کے لیے لکڑی چاہیے، اور بھی بہت سے کاموں کے لیے ہمیں لکڑی درکار ہے، ضرورت ہے۔ اس لیے درخت کاٹنے ضروری ہیں۔ اپنے گھروں اور کارخانوں کا استعمال شدہ پانی ہمیں کہیں تو بہانا ہے، وہ ہم نہروں، دریاؤں اور سمندروں میں بہا دیتے ہیں۔ صفحہ 104 پیج 104 پہ آ جائیں۔ اسی طرح گاڑیاں اور دوسرے آلات کا استعمال شور تو خود بخود پیدا کرتا ہے، یہ تو ہماری مجبوری ہے۔ آپ ان سب باتوں کے لیے ہمیں مقدموں میں نہیں گھسیٹ سکتے۔ وکیل صفائی: خلائی مخلوق اس کے جواب میں کچھ کہے گی؟ خلائی مخلوق: جہاں تک میرا خیال ہے یہ مجبوری نہیں، لاپرواہی ہے۔ آپ فرنیچر لکڑی کے علاوہ بھی بہت سی چیزوں کا بنا سکتے ہیں، ایندھن کے لیے بھی بہت سی دوسری چیزیں ہیں۔ اس طرح استعمال شدہ پانی صاف ستھری نہروں، دریاؤں اور سمندروں میں پھینکنے کی بجائے کھیتی باڑی میں استعمال ہو سکتا ہے، لیکن فلٹر کرنے کے بعد۔ گاڑیوں کے ہارن نہ بجائے جائیں اور کارخانوں کے شور کو کم کرنے کے انتظامات کیے جائیں تو شور بھی کم کیا جا سکتا ہے۔ وکاس: لیکن ان سب انتظامات میں دیر لگتی ہے، ہمیں تو ابھی اپنا کام چلانا ہے، یہ سارے انتظامات کرنے کی وجہ سے کام رک سکتے ہیں۔ خلائی مخلوق: لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ابھی کام چلانے اور مستقبل کے بارے میں نہ سوچنے والوں کا مستقبل ہمیشہ تباہ ہو جاتا ہے۔ وکیل صفائی: جناب، ہمارا بیان یہی تھا۔ جج: عدالت کا فیصلہ کل سنایا جائے گا۔ جج صاحب فائل پر دستخط کر کے پیشکار کو دے دیتے ہیں۔ اگر ہم دھیان نہیں رکھیں گے، ہم احتیاط نہیں کریں گے تو ہماری زمین آلودہ ہو رہی ہے، اور آلودگی کی وجہ سے ہم بیمار بھی پڑ رہے ہیں۔ ہم ان سہولیات کے عادی تو ضرور ہو گئے ہیں، لیکن ان کے فوائد کے ساتھ ساتھ نقصانات بھی ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایسی گاڑیاں استعمال کریں جو کم دھواں چھوڑتی ہوں، اور کوڑا کرکٹ جگہ جگہ پھینکنے کی بجائے اس کو جلا دیں، یا پھر اس کو ریسائیکل، اگر کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں تو ان کو ریسائیکل کر کے استعمال کریں، اور ضائع ہونے سے چیزوں کو بچائیں۔ کیونکہ اگر ہم اپنے ماحول کو صاف رکھیں گے، اگر ہم زمین کو صاف رکھیں گے، تبھی ہم اور ہماری آئندہ آنے والی نسلیں اس میں سانس لے سکیں گی۔